बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं BN ऑफ नॉलेज और मैं हूँ डॉक्टर इमरान मुश्ताक। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है आज रमज़ान मुबारक की 3 तारीख है और मुझे उम्मीद है कि आपके रोज़े बहुत मज़े से गुजर रहे हैं और मज़े के पकवान पर बैठ के आप खा रहे हैं और बहुत खुशू और खुशू से अल्लाह के हुज़ूर दुआएं कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ये दुआएं अल्लाह ताला कबूल भी करेगा। और इस मूसी वबा से जिससे पूरी दुनिया इस वक्त चार है और एक आफत का समा है और एक परेशानी, जहाँ एक बीमारी का डर है वहाँ एक डूबती हुई मीशत नज़र आ रही है। और जिस तरह मार्केट्स बंद हैं, ये तो देखें ईद का अभी से फर्स्ट रमज़ान से ही ईद की शॉपिंग शुरू हो जाती थी, सारे मॉल्स जो थे भर जाते थे, सारी मार्केट्स जो थी वो रश में खड़े होने की जगह नहीं मिलती थी और बच्चे कितने बेचैन होते थे अपनी ईद की शॉपिंग के लिए। इंशाल्लाह अल्लाह करे कि ये रमज़ान मुबारक के जो आखिरी अशरा है उसमें हमें मौका मिले कि हम ये खुशियाँ दोबारा से मनाएं और उसी तरह जिस तरह हम रिलैक्स दिल के साथ जाते थे मार्केट, सब किसी खौफ खतर के बगैर मार्केट जाते थे, उसी तरह हम जाएं और उसी तरह शॉपिंग करें। नाज़रीन, आज मैंने बात करनी है कि देखें सच बोलना कौन सा मज़हब है जो झूठ को प्रमोट करता है। इस्लाम की तो खैर बात ही क्या, वो तो एक सुप्रीम रिलीजन है, लेकिन कोई भी मज़हब, चाहे वो क्रिश्चियनिटी है, चाहे बुद्धिज़्म है, चाहे हिंदुइज़्म है, चाहे जूइज़्म है, कोई भी मज़हब है, तो वो कोई भी ये नहीं कहता कि झूठ बोले, या कोई अगर कोई मज़हब के भी इनकारी हैं तो इखलाकियात भी नहीं ये कहता कि झूठ बोले। अभी पिछले दिनों थोड़ी सी इस बात पे बहुत सारी एक बहस चल पड़ी हुई है, जिसमें ज़ाहिर है मैं भी एक पाकिस्तानी और एक सहाफ़ी होने के नाते मैं भी समझती हूँ कि मेरी राय भी देना उसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थोड़े दिन पहले टेलीथॉन एक हुई और उसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने मीडिया कुछ सीनियर एंकर्स को बुलाया और उन्होंने कुछ लोगों से जो है वो दरख्वास्त की और उनको तकरीबन 55 करोड़ रुपया इकट्ठा भी हुआ। और उसके एंड भी चूँकि रमज़ान से एक दिन पहले था तो मौलाना तारिक जमील साहब को बुलाया गया और उनसे दुआ की दरख्वास्त की गई। तो उन्होंने बहुत खूबसूरत दुआ मंगवाई, मैं खुद उस दुआ का हिस्सा बनी रही घर बैठ के भी। और ज़ाहिर है वो जिस तरह रिक्कत उन पर तारी थी, मेरा नहीं ख्याल कि मैं ही सिर्फ उस रिक्कत को महसूस कर रही थी और मेरे भी जज्बात उसी किस्म के थे, बल्कि मैं समझती हूँ कि हर मुसलमान, हर पाकिस्तानी के उससे पूरी जज्बात थे। लेकिन वाकई इंसान खता का पुतला, इसीलिए कहते हैं कि आप कुछ बोलने से पहले सोच लें कि आप क्या बोल रहे हैं। लेकिन कई दफ़ा इंसान जो है वो जज्बात में आके तो बिल्कुल उस समझ नहीं लगती या गलती समझ ले कि इंसान खता का पुतला है, तो वो कोई उससे गलती हो जाती है। और मौलाना साहब ने जो है वो मीडिया को कह दिया कि वो मीडिया के तमाम लोग थे। हालांकि मैं समझती हूँ कि मीडिया के ये तमाम का लफ्ज़ अगर वो ना इस्तेमाल करते तो बाकी खैर थी, क्योंकि ज़ाहिर है तमाम लोग तो झूठे नहीं हो सकते ना। ये कैसे हो सकता है कि बड़े बड़े अच्छे लोग जो हैं इस फील्ड में हैं और थे और इंशाल्लाह आइंदा भी होंगे, और जो बुरे लोग हैं, झूठे लोग हैं, करप्ट लोग हैं, वो सिर्फ मीडिया में तो नहीं है, वो तो हर फील्ड में, चाहे वो सरकारी मुलाजमतें हैं, चाहे वो सियासत है, कोई भी फील्ड हो, आप उसमें उनको जो है वो सामने देखेंगे और वो खुशामद करते हुए भी नज़र आएंगे। असल में ये है कि हम लोग जो हैं हम किसी आलमी दीन से, क्योंकि मौलाना साहब ने जो अपना रुतबा इस सोसाइटी में बनाया हुआ है, यकीनन उनकी इसमें शख्सियत का बहुत दखल है, उनके डीड्स का, अमल का बहुत ज़्यादा दखल है और इसीलिए लोग उनसे मोहब्बत करते हैं। और इसीलिए शायद लोगों का रिएक्शन भी सामने आया कि लोग नहीं पसंद करते थे कि वो किसी सियासी पार्टी के साथ जो है वो इतना खुलम खुला जो है अपनी फीलिंग्स का इजहार करें। हालांकि उन्होंने बाद में उसकी तरदीद भी की और उन्होंने कहा कि सिर्फ इमरान खान ही, जो भी ज़ाहिर बरसर इक़्तिदार होगा, जो भी हुकूमत होगी, ज़ाहिर है मैं एक पाकिस्तानी हूँ तो मेरी ख्वाहिश होगी कि पाकिस्तान के लिए मैं दुआ करूँ कि अल्लाह ताला इनको जो है वो हिम्मत दे, इस्तकामत दे और पाकिस्तान जो है वो तरक्की करे और अच्छी फीलिंग्स का मैं इजहार करूँ। लेकिन ये है कि बस वो जो लफ्ज़, वो जुमला वो बोल गए थे, वो उनके मुँह से निकल गया
تو وہ ان سے غلطی ہوگی. پھر اس پہ کچھ جو سینئر اینکرز ادھر بیٹھے ہوئے تھے، حامد گیر اور مالک اور یہ وہ، انہوں نے پھر آ کے وہ لے دے کی آتے ساری ادھر سے اٹھے اور آتے ساری اپنے چینلز پہ آ کے تو شاہد کامران شاہد جی سارے جو ہیں انہوں نے اپنی دکانیں جب سجائی تو یہ سارے جو ہیں وہ مولانا صاحب کے خلاف بولنا شروع ہو گئے. ظاہر ہے یہ بہت غلط بات تھی اور میں ذاتی طور پہ اس کو بہت ناپسند میں نے بھی کیا، اور میری طرح بے شمار جو ہیں دوسرے لوگ جو ہیں انہوں نے بھی کیا کہ اول ٹھیک ہے لیکن ایک درمیانہ راستہ. ہاں مولانا صاحب سے بھی تھوڑی غلطی کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ تمام میڈیا، لیکن یہ ہے کہ پھر ان سے معافی منگوائی گئی اور انہوں نے بلا مشروط معافی مانگی، جو کہ میری ذاتی رائے ہے کہ ان کو معافی نہیں مانگنی چاہیے تھی. اگر انہوں نے بات کر دی تھی تو وہ اس پہ قائم رہتے. ان کی شخصیت کا جو ہمارے سامنے ایک امیج ہے وہ اس طرح کی شخصیت نہیں کہ وہ خود ایک بات کریں اور اس سے وہ جو ہے منحرف ہو دیں اور وہ کہہ دیں کہ جی انسان خطا کا پتلا. پھر تو ہر کوئی یہ بات کہہ کے تو اس سے بری زما ہو سکتا ہے کہ جی میں نے تو غلطی سے کہہ دیا. تو میرا خیال ہے مولانا صاحب کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا، جسٹیفائی کرنا چاہیے تھا اور ان کو کہنا چاہیے تھا کہ جی میں نے اس لیے کہا. وہ جو ایک انہوں نے مالک ٹی وی کے جو فالکان ہے ان کا کسی کا ذکر کیا اور نام بھی لیا، اور میں سمجھتی ہوں کہ مولانا صاحب کو ببھنگے دوبل اس کا نام لینا چاہیے تھا. ظاہر دیکھیں جو اللہ سے، جو انسان اللہ سے ڈرتا ہے وہ کسی انسان کے آگے نہ تو جھک سکتا ہے نہ ڈر سکتا ہے. تو مولانا صاحب سے یہ اس وقت جذبات میں آ کے تھوڑی سی غلطی ہوگی. ان کو اس کا نام اب یا بات نہ کرتے یا اس کا نام ہے. اب کنفیوژن اب کیا ہے، کوئی کسی کا نام لے رہا ہے، کوئی کسی کا نام لے رہا ہے، جی فلاں تھا، فلاں ہے، فلاں ہے. تو میرے خیال میں ایسی صورتحال نہیں کنفیوژن والی ہونی چاہیے تھی. اور جن لوگوں کی وجہ سے مولانا صاحب نے بلا مشروط جو ہے وہ انکنڈیشنل معافی مانگی اور وہ اب وہ بغلے بجا رہے ہیں اور اتنے وہ خوش ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے مولانا صاحب کو گھٹنے ٹکوا دیے. میرا نہیں خیال، میں بڑے اچھے جن سے میں بڑی امپریس ہوں جن کی گفتگو سے، تو وہ لوگ بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی اگر مولانا صاحب نے اس طرح کی ہمیں بات میڈیا کو کی ہے تو ہم بھی ان کے کچے چٹے سارے جو ہیں وہ افشا کر دیں گے. میرے خیال میں اس حد تک آگے چلے جانا اور ایک ایسا آدمی جو ڈسپیوٹیڈ ہی نہیں ہے، جو واقعی جو نواز شریف کے گھر بھی جا کے نماز جنازہ اس کی بیوی کی پڑھا رہا ہے، جو باقی جتنے بھی سربراہان ان کی بھی عزت کرتا ہے. میرے خیال میں ایک پاکستانی ہونے کے ناطے سے ہمیں سب کی عزت کرنی چاہیے اور یہ تو ہمارا مذہب بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ جو ہمارا حق میں وقت ہوتا ہے ہمیں اس کے آگے جو ہے وہ اس کا حکم ماننا چاہیے. اگر ہم نہیں حکم مانیں گے حق میں وقت کا تو پھر ملک کیسے چلیں گے، اسٹیٹ کیسے چلیں گی، تو کوئی ساری زندگی کے جو کاروبار ہیں وہ معطل ہو کے رہ جائیں گے. تو میرے خیال میں ہر چیز کو ایشو نہیں بنانا چاہیے اور میں ہمیشہ ہر بات میں کہتی ہوں کہ ایک درمیانہ راستہ جو ہے وہ ہمیں اپنانا ہوگا اور اس پہ ہمیں چلنا ہوگا. یہ جو ایکسٹریمسٹ ہمارے بیہیویئر ہے، یا بالکل ادھر چلے جانا اور یا بالکل ادھر چلے جانا، وہ جو درمیان والی اپروچ ہے اس سے ہم بالکل دور ہٹتے جا رہے ہیں. تو میرے خیال میں ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلمان، ہمیں جو ہے اب وہ جذباتیت سے نکل کے تو عملی طور پہ جو ہے وہ سامنے آنا چاہیے. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت مانگتی ہوں اور میں آپ سے دعاؤں کی درخواست کرتی ہوں کہ رمضان پاک کا مبارک مہینہ ہے اور یہ رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے. تو تراویحیاں بھی آپ ظاہر گھر میں عبادات کرنے کا موقع مل رہا ہے، فیملی کی ساری مل کے جو ہے وہ عبادت کر رہی ہے اور مل کے جو ہے افطاری کر رہی ہے اور مل کے جو ہے وہ سحری کر رہی ہے. تو یہ کبھی کبھی موقع زندگی میں آتے ہیں تو ان کو انجوائے کیجیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.